शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह की नियाज़ की कहानी, यानी ढूंढों की नियाज़ की कहानी, जिसे सुनकर आप सबका ईमान ताज़ा हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, एक शहर में एक गरीब इंसान लकड़ियां काट कर बड़ी मुश्किल से अपना गुजर बसर करता था। यहाँ तक कि उसकी हालत ये थी कि दिन ब दिन उस पर कर्ज चढ़ता जा रहा था। एक दिन उसने अपनी बीवी से कहा कि क्यों ना मैं दूसरे शहर जाकर मेहनत करूं, काम ढूंढूं, ताकि मेरा कर्ज उतर जाए और हमारे हालात बेहतर हो जाएं। उसकी बीवी ने कहा, अगर आपकी ये मर्जी है तो ठीक है, मैं आपके लिए दुआ करूंगी, यकीनन अल्लाह ताला हमारी मदद फरमाएंगे। बस वो शख्स दूसरे शहर की जानिब निकल गया। दूसरे शहर में उसने बहुत काम ढूंढा, लेकिन उसे काम नहीं मिला। तो उसने वहीं लकड़ियां काट कर गुजर बसर करना शुरू कर दिया। उसने ये चाहा कि ये पैसे जमा कर लूं और उसके बाद अपने वतन वापस चला जाऊंगा, लेकिन उसकी बीवी रोती रहती थी, दिन रात दुआ करती रहती थी। जब उसके घर में कुछ भी ना बचा, वो गुजर बसर करने के लिए शहर के वजीर के पास गई और कहा, मैं गरीब और लाचार हूँ, मुझे अपने घर में थोड़ी सी जगह दे दें, मैं आपके घर का काम भी करूँगी और आप मुझे बस 2 वक्त का खाना दे दें। वजीर ने अपनी बीवी से कहा कि इसे घर में रख लो और इसे नौकरों का काम समझा दो। इस तरह वो लाचार औरत उस वजीर के घर में काम करती रहती और अपने शोहर के लिए दुआ मांगती रही। दिन महीनों में गुजर गए और महीने साल की तरह बढ़ते गए, लेकिन उसका शोहर अभी तक न आया। एक दिन वो औरत जब रोते रोते रात को सो गई, तो रात को हजरत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह सामने आए और वो औरत देख रही है कि इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह फरमा रहे हैं, ऐ लोगों, बताओ आज क्या तारीख है। इमाम के साथ जो ईमान को चाहने वाले थे, उनमें से एक ने जवाब दिया, आज 22 रजब है। इमाम ने फरमाया, याद रखना, जो भी हमारा चाहने वाला इस दिन खलूसे दिल से नियाज दिलाए और अल्लाह से कोई दुआ मांगे, तो अल्लाह वो दुआ रद्द नहीं करेगा। बस ये सुनना था कि औरत की आंख खुल गई, वो नींद से जाग गई। उस औरत ने सुबह उठकर इमाम जाफ़र सादिक की नियाज दी और दुआ मांगी। ये अमल अभी चल ही रहा था कि वो नियाज बांट ही रही थी कि दूर वहाँ उसका जो शोहर बेवतन लकड़ियाँ काट रहा था। लकड़ियाँ काटते काटते एक मर्तबा कुल्हाड़ी जब उसने दरख्त पर मारी, तो जैसे ही दरख्त गिरा तो उसकी जड़ों में खजाना छुपा हुआ था। वो खजाना देखकर खुश होने लगा और अल्लाह का शुक्र अदा करने लगा, और अल्लाह का शुक्र अदा करके वो खजाना लेकर घर वापस लौट आया। अपनी बीवी को लेकर एक शानदार महल बनाया और दोनों खुशी खुशी रहने लगे। फिर बीवी ने अपने शोहर को बताया कि ये जो अल्लाह का करम हुआ है, ये इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह का सदका है। इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह मेरे ख्वाब में आए थे और उन्होंने कहा था, उस दिन नियाज करके हमारे सदके दुआ मांगो, तुम्हारे हालात बदल जाएंगे। तो मियाँ बीवी उस दिन इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह की नियाज करते। एक दिन वजीर की बीवी छत पर गई, दूर से देखा एक आलीशान घर बना हुआ है। अपनी कनीज़ों से पूछा, ये इतना शानदार घर किसका है। कनीज़ों में से एक कनीज़ ने कहा, ऐ शहजादी, ये आपकी उस कनीज़ का घर है जो आपके यहाँ कुछ रोज काम करती रही। शहजादी ने कहा, इतना बड़ा महल कैसे बना, जाओ उसको बुलाओ। कनीज़ें जाती हैं और उस औरत को बुला कर ले आती हैं। वो औरत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह का पूरा वाक़या उन सबको सुनाती है। नियाज़ के ख्वाब का खलूसे दिल से बताती है कि इमाम ने कहा था, उस तारीख को नियाज़ करो। मैंने दिल से नियाज़ की, अल्लाह ने मुझे नवाज दिया। वो वज़ीर की बीवी दिल ही दिल में कहने लगी कि इससे बड़ा झूठ मैंने पहले कभी नहीं सुना। यकीनन उसके शोहर ने कहीं से चोरी की होगी और उसके बाद ये मेरे सामने कहानियां बना रही है।
وہ عورت تو وہاں سے چلی گئی، لیکن وزیر کی بیوی کے دن بدلنے لگے۔ اچانک نائب وزیر جو وزیر سے حسد رکھتا تھا، اس نے بادشاہ کو بھڑکانا شروع کر دیا اور بادشاہ نے وزیر کو بلا کر پورا حساب مانگا۔ وزیر جب حساب دینے لگا تو حساب صحیح نہیں دے پایا۔ نہ ہی وزیر نے کہا کہ بادشاہ سلامت کہ یہ آپ کی پیٹھ پیچھے آپ کو نقصان پہنچا رہا ہے۔ بس یہ سن کر بادشاہ کو جلال آ گیا اور بادشاہ نے اس وزیر کو نکال دیا اور کہا کہ اب تم حکومت کے محل میں نہیں رہو گے، جاؤ اپنے لیے اور کام ڈھونڈ لو۔ وزیر اپنی بیوی کو لے کر بازار سے باہر جا ہی رہا تھا اور راستے میں دونوں کو بھوک لگ گئی۔ انہوں نے تربوز خریدا، اس تربوز کو اپنے رومال میں باندھ لیا، چاہا کہ کسی ساحل کے کنارے جا کر بیٹھ کر کھائیں گے۔ ادھر جو بادشاہ کا بیٹا شکار پر گیا تھا، شام ہو گئی اور وہ واپس نہ آیا۔ اتنے میں نائب وزیر نے کہا کہ بادشاہ سلامت، اس وزیر نے جس کو آپ نے نکالا تھا، کہیں اس وزیر نے آپ کے شہزادے کو نقصان تو نہیں پہنچا دیا؟ بادشاہ کو غصہ آیا اور بادشاہ نے اپنے سپاہیوں کو بلایا اور کہا جاؤ اس وزیر کو پکڑ کر ہمارے پاس لے آؤ۔ اگر اس نے میرے بیٹے کو نقصان پہنچایا ہے تو میں اسے نہیں چھوڑوں گا۔ سپاہی اس وزیر کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس وزیر کے پاس پہنچ گئے اور پوچھا کہ شہزادہ کہاں ہے؟ تو اس وزیر نے کہا مجھے کیا معلوم۔ سپاہیوں نے اس وزیر کو اور اس کی بیوی کو بادشاہ کی خدمت میں پیش کر دیا۔ بادشاہ نے جب وزیر کے ہاتھ میں رومال دیکھا کہ اس میں کچھ بندھا ہوا ہے، دیکھا تو بادشاہ نے کہا کہ رومال میں کیا ہے؟ تو وزیر نے کہا تربوز ہے۔ تو بادشاہ نے کہا کھولو۔ اس کو جیسے ہی اس کو کھولا گیا تو اس میں شہزادے کا سر تھا۔ بادشاہ نے کہا کہ اس وزیر کو اور اس کی بیوی کو قید کر دو، میں ان دونوں کے سر کو ان کے تن سے جدا کر دوں گا۔ وزیر روتا رہا، میں نے کچھ نہیں کیا، لیکن بادشاہ نے کچھ نہ سنا۔ جب دونوں کو قید خانے میں ڈال دیا گیا تو دونوں میاں بیوی رونے لگے۔ وزیر روتے روتے کہنے لگا کہ اچانک سے ہمارے ساتھ اتنا برا کیوں ہو رہا ہے؟ یقیناً مجھ سے کوئی گناہ ہوا ہے جس کی یہ سزا ہے۔ اتنے میں وزیر کی بیوی رو کر کہنے لگی کہ یہ بڑا گناہ تم سے نہیں مجھ سے ہوا ہے۔ تمہیں یاد ہے ہمارے ہاں ایک نوکرانی تھی جو کل میرے پاس آئی تھی، آج وہ شہزادی کی طرح رہ رہی ہے۔ میں نے جب اس سے پوچھا کہ اتنے پیسے کہاں سے آئے تو اس نے کہا کہ امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ خواب میں آئے تھے کہ انہوں نے کہا کہ میری نیاز دو اور پھر دعا مانگو، اللہ تعالیٰ تمہارے حالات بدل دے گا۔ میں نے اس کی بات کو جھوٹا سمجھا اور مجھے لگتا ہے تبھی سے ہمارے حالات بدل چکے ہیں۔ وزیر نے کہا اے بدبخت عورت، اس سے بڑا گناہ کیا ہوگا؟ تو نے امام کے معجزے پر شک کیا، توبہ کرو۔ اور دونوں میاں بیوی مل کر توبہ کرنے لگے اور دونوں نے یہ دعا کر لی کہ اے میرے اللہ، اگر ہم دونوں کو یہاں سے رہائی مل گئی تو ہم ہر سال 22 رجب کو امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کی نیاز کریں گے۔ بس دونوں یہ دعا مانگ کر رو رو کر سو گئے۔ صبح کا سورج طلوع ہوا تو اچانک اس بادشاہ کا بیٹا یعنی شہزادہ گھومتا پھرتا محل میں واپس آ گیا۔ بادشاہ شہزادے کو دیکھ کر حیران ہو گیا اور کہنے لگا تم کہاں تھی؟ شہزادہ کہنے لگا میں شکار پر گیا تھا۔ بادشاہ نے حیرت سے پوچھا پھر یہ سر کس کا تھا؟ اور بادشاہ کہنے لگا جاؤ جلدی سے وزیر اور اس کی بیوی کو بلا کر لاؤ۔ وزیر اور اس کی بیوی بادشاہ کی خدمت میں لائے گئے اور پورا واقعہ بادشاہ کو سنایا۔ بادشاہ نے امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کا نام سنا اور انہوں نے کہا آج سے ہر سال 22 رجب کو جہاں جہاں میری سلطنت ہے وہاں وہاں امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کی نیاز دی جائے گی۔ اور وزیر کو واپس اپنے عہدے پر قائم کر دیا گیا اور نائب وزیر کو اپنی سلطنت سے نکال دیا۔
دوستو امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔